विलायत की मंजिल में जो लोग कदम रखते हैं, बहुतों को शैतान ने बरगलाया, बहुतों को शैतान ने बहकाया और मंजिल से उनको उचक लिया। कभी कभी तो अल्लाह अकबर विलायत की मंजिल पर पहुंचने के करीब थे और शैतान ने उनका ईमान तक उचक लिया। फरमाते मुझ तक भी पहुंचा था। एक दिन ये रिवायत सरकार गौसे पाक के शहजादे शेख सैयद जियाउद्दीन कादरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते कि मेरे वालिद ने मुझसे बयान किया कि एक दिन वो मेरे पास आया, मैं भूखा और प्यासा था, इस तरह से आया। देखिए शैतान जो बंदा जैसा होता है उसके पास वैसे ही बनकर जाता है, और शैतान को अल्लाह ताला ने इतना इख्तियार अता किया है कि शैतान सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत नहीं बना सकता, बाकी वो जिसकी सूरत चाहे इख्तियार कर सकता है। वो मौलवी भी बनकर आ सकता है, डॉक्टर भी बनकर आ सकता है, मुफ्ती भी बनकर आ सकता है, इस्लामी स्कॉलर भी बनकर आ सकता है, किसी शक्ल में आ सकता है। आप हदीस को उठा करके पढ़ेंगे, वो हर शक्ल बना सकता है, हुजूर की शक्ल नहीं बना सकता। तो अब पहचाने कैसे कि ये शैतान है कि इंसान है? वो कोई भी शक्ल बना के आ सकता है, पहचान कैसे हो कि शैतान है कि इंसान है? तो बड़ा प्यारा नुस्खा हमारे बुजुर्गों ने अता फरमाया कि शैतान खुदा की तौहीद का मुनकिर नहीं है, शैतान निस्बतों का मुनकिर है, इसलिए कि वो सजदे ताज़ीमी हजरत आदम से मुनकिर होकर वो शैतान बना है। तो अब पहचान ये है, अगर कोई जबान खोले और अंबिया और औलिया की ताज़ीम के खिलाफ बकवास करे, समझ लो चेहरा कोई भी है, शैतान है। और वो नबियों की ताज़ीम की बात करे, समझ लो कि ये इंसान है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो आया शैतान, लेकिन सरकार गौसे पाक फरमाते हैं नूरानी शुआएं थी, नूरानी बादल थे, मैंने ये सब कुछ देखा। और उसके बाद उससे आवाज आई, अब्दुल कादिर मैं तेरा रब हूँ और मैंने तेरी इबादत को कबूल कर लिया है, तेरी इबादतें मकबूल हो चुकी है, तेरी इबादतें दर्जे कबूलियत को पहुँच चुकी है। अब्दुल कादिर मेरे बंदे, जितनी चीजें हराम थी मैंने सब तुझ पर हलाल कर दिया। अल्लाह अकबर। सरकारे गौसे पाक फरमाते हैं मैंने इतना सुनना था, फौरन औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ा, फौरन ताउस पढ़ा और उसके बाद मैंने लाहौर पढ़ा। तो जैसे वो नूरानी शुआएं थी वो धुएं में तब्दील हो गई, और जब धुएं में तब्दील हो गई तो जाते जाते उसने फिर मुझसे गुफ्तगू की। आप तवज्जो फरमाएं, उसकी गुफ्तगू का अंदाज क्या है, उसके बहकाने का अंदाज क्या है, उसके गुमराह करने का अंदाज क्या है। कहता है अब्दुल कादिर तुझे तेरे इल्म ने बचा लिया, अब्दुल कादिर तुझे तेरे इल्म ने बचा लिया। अगर हमारी तरह कोई होता तो उसका सीना फूल जाता कि मैं कितना बड़ा आलिम हूं कि शैतान भी मेरे इल्म की गवाही दे रहा है। लेकिन सरकारे गौसे पाक फरमाते हैं जब मैंने उससे सुना कि अब्दुल कादिर तुझे तेरे इल्म ने बचा लिया, तो मैंने फिर जवाब दिया जालिम, जाते जाते फिर गुमराह करता है, मुझे मेरे इल्म ने नहीं मेरे अल्लाह के करम ने बचा लिया है। अगर किसी का इल्म किसी को बचाता तो तू तो बहुत बड़ा आलिम था, शैतान फरिश्तों का उस्ताद कहलाता था। अगर इल्म किसी को बचाता तो तुझे तेरा इल्म बचा ले जाता, इल्म ने नहीं मेरे रब के करम ने मुझे बचाया। हाज़ा मिन फज़्ल रब्बी, ये मेरे रब का फजल है। याद रखे इल्म इंसान को इंसान बना देता है, इल्म बेमाया को सुल्तान बना देता है। इल्म अल्लाह जिसे दे उसे ईमान भी दे, वरना ये वो है जो शैतान बना देता है। इल्म हो तो उसके साथ ईमान की दौलत भी हो, अदब की दौलत भी हो, तब इंसान बनता है। और अगर इल्म हो और ईमान की दौलत ना हो तो इंसान गुमराह हो जाता है, गुमराही के दलदल में फंस जाता है। सुनो उस वली की बात अर्ज करता हूँ जो वली माँ के पेट से वली था, बल्कि सिर्फ माँ के पेट से नहीं, जिसकी विलायत के डंके आलम अरबा से बज रहे
رہے تھے۔ اللہ اکبر، ابھی میرے غوث سیدنا غوث الثقلین کی ولادت نہیں ہوئی ہے، سرکار مکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے، میرے سرکار نے وہاں ایک جوان کو دیکھا جہاں عام فرشتوں کے پر تھک چکے تھے۔ اس جوان کو دیکھ کر میرے آقا علیہ السلام نے تعجب فرمایا، وہ جوان قریب آ کر سلام کرتا ہے اور اپنی گردن کو جھکا دیتا ہے۔ میرے مصطفیٰ اس کی گردن پر قدم رکھتے ہیں اور اوپر کی طرف تشریف لے جاتے ہیں، اپنے اللہ سے پوچھتے ہیں، مولا جہاں عام فرشتوں کے پر تھک گئے وہاں یہ نوجوان کون ہے، کیسے آیا؟ ارشاد ہوا، محبوب یہ تیری اولاد میں میرا ایک بندہ ہے، اس کا نام عبد القادر ہے، جو شان ہم نے تجھے نبیوں میں عطا کی ہے وہ شان ہم نے اس کو ولیوں میں عطا کی ہے۔ میرے رسول نے یہ سنا، اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر عرض کرتے، مولا اس نے اپنا قدم، اس نے میرا قدم اپنی گردن پر لیا، اس نے میرا قدم اپنی گردن پر لیا، میری امت کے قیامت تک کے ولی اس کے قدم کو اپنی گردن پر لے۔ اور جب غوث پاک پیدا ہوئے تو آپ کی پشت پر رسول اللہ کے قدم کا نشان موجود تھا۔ یہ روایت بڑی معتبر سیدی اعلیٰ حضرت نے جن کتابوں کی تصدیق فرمائی ہے غوث پاک کی حیات طیبہ پر، ان کتابوں میں یہ روایت لکھی ہوئی ہے۔ اب آپ غور فرمائیں، سرکار غوث پاک کی شان کیا ہے؟ آپ سے کسی نے پوچھا، توجہ کریں، بات علم کی عرض کر رہا ہوں تاکہ آپ کے دماغ میں بات بیٹھ جائے۔ اللہ کسی جاہل کو اپنا ولی بناتا ہی نہیں، اللہ اپنا ولی صرف علماء کو بناتا ہے۔ اب یہ اور بات ہے، کسی کو سفینے اور کتابوں کے ذریعے سے علم دیا جاتا ہے اور کسی کو سینے کے ذریعے سے دیا جاتا ہے، لیکن پہلے اللہ عالم بناتا ہے، اس کے بعد ولایت عطا کرتا ہے۔ وہ غوث اعظم جو ماں کے پیٹ سے ولی پیدا ہوئے، بلکہ خود فرماتے ہیں میں اپنے ماں کے پیٹ میں لوح محفوظ پر چلنے والے قلم کی آواز کو سنا کرتا تھا۔ یہ شان غوث پاک نے اپنی خود بیان کی ہے اور فرماتے ہیں اللہ اکبر، ایک شخص غوث پاک کو ایک خانقاہ میں سلام کرنے کے لیے آیا تو سرکار غوث پاک نے اس کو 2 مرتبہ سلام کا جواب دیا، وعلیکم السلام وعلیکم السلام۔ اس شخص نے کہا، وہ بوڑھا تھا، ابھی غوث پاک کی عمر بہت زیادہ نہیں ہوئی تھی، اس نے عرض کیا، حضور سلام ایک بار کیا، جواب 2 مرتبہ کیوں؟ تو غوث پاک فرماتے ہیں ایک جواب قرض تھا وہ آج ادا کیا ہے۔ کہا قرض کب تھا؟ کہا تجھے یاد ہے جب میری ماں کے شکم میں میں موجود تھا تو تو میری ماں کے قریب سے گزرا تو تو نے اس سیدہ کو سلام کیا، میری ماں نے عذرائے حیا تجھے جواب نہیں دیا تھا تو تو نے دل میں سوچا حسین کے گھرانے کی بیٹی ہے، میرے سلام پر جواب دعائیہ کلمات نہیں دیکھتی۔ ارے سن، تیرا وہ سلام کا جواب قرضہ باقی تھا، اس لیے وہ آج میں نے چکا دیا جو تو نے ماں کے